वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं कि ऑस्ट्रेलिया ने जब पाकिस्तान को 8 विकेट से शिकस्त दी है सिडनी टेस्ट के अंदर, तो पाकिस्तान की ऑस्ट्रेलिया की सरजमीन पर यह टेस्ट मैचेस में 17वीं मुसलसल शिकस्त है और छठी मुसलसल सीरीज़ है जो कि पाकिस्तान को वाइट वाश का सामना करना पड़ा है उसमें। और ये एक बहुत ही ख़राब रिकॉर्ड है इसकी, पर जितनी भी बंदे को शर्मिंदगी वो कम है, क्योंकि पाकिस्तान एक बहुत अच्छी क्रिकेटिंग नेशन है। पाकिस्तान की क्रिकेट टीम पूरी दुनिया में अपने नाम से जानी जाती थी, मशहूर थी, लेकिन पिछले 24 साल में जो ज़वाल है वो काबिल दीद है और इसकी कोई मिसाल नहीं है। और इस पर जितनी भी फ़िक्र की जाए, या शर्मिंदगी का सामना किया जाए, वो कम है, क्योंकि पाकिस्तान एक बहुत अच्छी क्रिकेट नेशन है। पाकिस्तान ने बहुत टैलेंटेड प्लेयर्स पैदा किए हैं, अब भी पाकिस्तान में टैलेंट की कमी नहीं है। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि भाई पाकिस्तान इतने ज़्यादा टैलेंट के बावजूद क्यों ये ऐसा परफॉर्म कर रहा है। ऐसी पुअर परफॉर्मेंस पाकिस्तान की रहती है और पाकिस्तान को हमेशा ऑस्ट्रेलिया में इबरतनाक शिकस्त का सामना ही करना पड़ता है। जब भी पाकिस्तान की टीम ऑस्ट्रेलिया में गई है, चाहे वो 1999 था जब वसीम अकरम कप्तान थे, उसके बाद इंजमाम की क़यादत में पाकिस्तान की टीम 2004 में ऑस्ट्रेलिया के दौरे पर गई, तब भी वाइट वाश हुआ 3-0 से। फिर 2009 में भी वाइट वाश का सामना करना पड़ा पाकिस्तान की क्रिकेट टीम को। उसके बाद 2016-17 में जब पाकिस्तान की टीम गई, मिसबाह-उल हक उस वक्त कप्तान थे, उस वक्त भी वाइट वाश हुआ था। फिर 2019-20 में भी पाकिस्तान की टीम को वाइट वाश का ही सामना करना पड़ा था। उस वक्त 2 टेस्ट मैचेस की सीरीज़ थी और ये सीरीज़ भी जो 3 टेस्ट मैचेस पर मुश्तमिल थी, यहाँ पर भी पाकिस्तान को वाइट वाश का सामना करना पड़ा है। पाकिस्तान की टीम की परफॉर्मेंस का अगर जायज़ा लें तो जो बेहतर बैट्समैन थे पाकिस्तान की टीम में, जिनसे तवक्कुआत वाबस्ता थी, जैसा कि बाबर आजम ने 6 इनिंग्स में 126 रन बनाए, कोई 50 नहीं बना सके। 41 रन उनका हाईएस्ट स्कोर रहा और वो मुकम्मल तौर पर नाकाम चले आ रहे हैं। एशिया कप से लेकर अब तक उनकी परफॉर्मेंस पर सवालिया निशान उठाए जा रहे हैं और यही कहा जा रहा है कि वो छोटी टीमों के खिलाफ अच्छा परफॉर्म करते हैं, और जब अपोजिशन तगड़ी आ जाए या थोड़ी सी पिच मुश्किल हो तो उनकी टेक्निक क्वेश्चनेबल है। और ऑस्ट्रेलिया के बॉलर ने उनकी टेक्निक्स में जो फलाह है उनका बहुत फ़ायदा उठाया है। अक्सर पहले जो देखा गया, बाबर आजम स्पिनर के खिलाफ कैजुअल शॉट खेलते हुए आउट हो रहे थे। वर्ल्ड कप में भी उस अक्सर बात स्पिनर को स्वीप करते हुए आउट हुए। इधर जो है वो बोल्ड और LBW ज़्यादा हुए और आखिरी मैच में उनको नेथन लायन ने ट्रैप कर दिया था। फिर तो इस तरह से, बल्कि ट्रेविस हेड ने उनको ट्रैप किया था, लेकिन वो स्पिनर के खिलाफ स्ट्रगल करते हैं, जबकि पहली 5 इनिंग्स में उनको फास्ट बॉलर ने LBW और बोल्ड करके ट्रैप कर लिया अक्सर औकात। इसके बाद अगर बात करें कप्तान शान मसूद की, तो शान मसूद ने भी 6 इनिंग्स में 182 रन बनाए हैं। अगरचे मेलबर्न टेस्ट की दोनों इनिंग्स में उन्होंने 50 बनाई, तो यहाँ पर अगर वो एक 50 को भी सेंचुरी में कन्वर्ट कर लेते तो कोई मज़ाक़ा ना था और फिर रिज़ल्ट मुख्तलिफ हो सकता था। और आखिरी टेस्ट की दूसरी इनिंग्स में वो जिस तरह से आउट हुए, गैर जिम्मेदाराना शॉट था, वो उन्होंने अपना बल्ला बाहर जाती हुई गेंद को अड़ा दिया और आउट हो गए। अगर वो इधर 50 भी बना लेते सिडनी टेस्ट की दूसरी इनिंग्स में तो पाकिस्तान के लिए हालात बेहतर हो सकते थे। इसी तरह से सऊद शकील, जिनसे बहुत ज़्यादा उम्मीदें वाबस्ता थी ऑस्ट्रेलिया की टेस्ट सीरीज़ से पहले, वो अब तक जितने भी टेस्ट खेले हुए थे उसमें उन्होंने कम अज़ कम हर टेस्ट में 50 ज़रूर स्कोर की हुई थी, लेकिन इस सीरीज़ में वो मुकम्मल तौर पर फ़लाप हुए और 6 इनिंग्स में उन्होंने सिर्फ 92 रन बनाए हैं और 28 रन उनका हाईएस्ट स्कोर रहा है, जो कि कोई अच्छी परफॉर्मेंस नहीं की नहीं जा सकती, ख़ासतौर पर जिस तरह की रेपुटेशन वो कैरी करके चल रहे थे। तो अब उनके ऊपर भी सवालिया निशान है कि क्या वो सिर्फ लो ट्रैजेक्टरी वाली पिचेस के अच्छे खिलाड़ी है या फिर वो हर जगह पर अच्छा परफॉर्म कर सकेंगे। एटलीस्ट ऑस्ट्रेलिया में तो ये साबित हुआ है कि उनकी टेक्निक में फलाज है, या जब प्रेशर आता है तो वो उतना डिलीवर नहीं कर पाते जितना उनको करना चाहिए था। अब इसके अलावा इमाम उल हक नाकाम हुए पहले 2 टेस्ट मैचेस में, तो उनको रिप्लेस किया गया साइम अयूब से। साइम अयूब पहली इनिंग्स में 0 पर आउट हुए और फिर उन्होंने स्लिप में कैचेस भी छोड़े। उसके बाद दूसरी इनिंग्स में उन्होंने कुछ अच्छा आगाज़ किया, लेकिन वो फिर लंबी इनिंग्स ना खेल सके, आउट हो गए, लेकिन वो टैलेंटेड बैट्समैन है। इसके अलावा अब्दुल्ला शफीक भी फील्डिंग में भी नाकाम रहे और आखिरी टेस्ट में बैटिंग में भी मुकम्मल तौर पर नाकाम रहे, और जब क्रंच मौके आते हैं पाकिस्तान उसको ग्रैब नहीं कर सकता है। यही बात आज मोहम्मद हफीज़ ने भी कही है, अगरचे
وہ تھوڑا بوسٹ اپ کر رہے ہیں اپنے پلیئرز کو. اتنی اچھی پرفارمنس ہے نہیں جتنا وہ کہہ رہے ہیں ہم نے تو اچھی کرکٹ کھیلی ہے اور چند مواقع ہیں ان کو گریب کر لیتے ہم تو یہ سیریز یا ٹیسٹ میچ ہم جیت سکتے تھے. لیکن پاکستان کی ٹیم واقعی پور پرفارمنس دکھا رہی ہے اور یہ اب آج سے تو نہیں ہے, 24 سال کا قصہ ہے. تو جیسے وہ کہتے ہیں کہ یہ پل دو پل کی بات نہیں, ایک چوتھائی صدی کا اب یہ قصہ ہے اور یہ مسلسل شکستیں جو ہے ایک دھبا ہے. کیونکہ چلیں جیت نہیں سکتے تو سیریز کے اندر کوئی ایک آدھ میچ ڈرا تو بندہ کر لیتا ہے, فائٹ تو کرتا ہے, پرلی ٹیم کو نظر تو آئے. لیکن پچھلے 17 ٹیسٹ میچ پاکستان نے آسٹریلیا کے خلاف 2-3 مواقع ایسے آئے تھے جیسا کہ 1999 میں ہوبارٹ ٹیسٹ میں موقع ملا تھا پاکستان کو, وہاں پر پاکستان نہیں جیت سکا تھا. 2009 میں سڈنی ٹیسٹ میں پاکستان کو اچھا موقع ملا تھا, وہاں پر وہ جیت سکتے تھے. اسی طرح سے 2016 کے دورے میں ایک ٹیسٹ میچ پاکستان ڈرا آسانی سے کر سکتا تھا, لیکن وہ آخری سیشن میں پاکستان وہ میچ شاید کے وقفے کے بعد ہار گیا تھا. اور اس دورے کے اوپر پاکستان میلبورن ٹیسٹ میں اور سڈنی ٹیسٹ میں جیت سکتا تھا اگر پاکستان کے پلیئرز اچھی پرفارمنس دکھاتے, اپنے اعصاب پر قابو رکھتے. خاص طور پہ سڈنی ٹیسٹ میں جب عامر جمال نے پاکستان کو 15 رنز کی لیڈ دلا دی تھی پہلی اننگز میں, تو اس کے بعد پاکستان کو دوسری اننگز میں اچھی بیٹنگ کر کے اور پھر بالرز کو بھی اس سے اچھی پرفارمنس دکھانی چاہیے تھی جو انہوں نے چوتھی اننگز میں بالنگ کی ہے. اگرچہ کہہ سکتے ہیں کہ سکور کم تھا لیکن پھر بھی کارکردگی اس سے بہتر ہو سکتی تھی. اب بالنگ کی ہی بات کریں تو اس سیریز میں عامر جمال نے اچھی بالنگ کی, 18 وکٹ حاصل کیے انہوں نے سیریز میں, اور انہوں نے بیٹنگ کے ساتھ بھی اچھی کٹشی پرفارمنس دکھائی ہے. اس کے علاوہ خرم شہزاد بھی ایک اچھا بالر پاکستان کے لیے ہے وہ, لیکن سوال وہی پیدا ہوتا ہے کہ ایک ٹیسٹ میچ کھیل کے ہی وہ انجرڈ ہو گئے ہیں, تو فٹنس کا ایشو آ جاتا ہے کہ ہمارے بالرز کیوں لمبی کرکٹ سے کتراتے ہیں. کیا پاکستان اب صرف T20 کرکٹ کو فوکس کرے گا؟ اور لگتا بھی ایسے ہے, بورڈ کی توجہ یہی ہے کہ T20 کرکٹ کو فوکس کیا جائے, ادھر پیسہ بھی ہے اور پھر اگر ٹیم جیت جاتی ہے تو بورڈ کہتا بھی ہے کہ دیکھیں جی ہم نے T20 میں یہ کر دیا یا وہ کر دیا. لیکن کرکٹ کے جو ناقدین ہیں وہ T20 کرکٹ کو اصل کرکٹ نہیں مانتے, ٹیسٹ کرکٹ اور ون ڈے کرکٹ ہی کو کرکٹ کی بنیاد سمجھا جاتا ہے. اب جیسے شاہین افریدی نے آخری ٹیسٹ میچ نہیں کھیلا, کچھ لوگ کہتے ہیں ان کو مینجمنٹ نے ڈراپ کیا, لیکن شاہین جب نہیں کھیلے تو وسیم اکرم نے اس پہ سوال اٹھایا اور انہوں نے کہا کہ شاہین کو فیصلہ کرنا پڑے گا کہ کیا وہ ارب پتی بننا چاہتے ہیں, بلینئر بننا چاہتے ہیں, یا وہ ایک اچھے کھلاڑی بننا چاہتے ہیں. اسی طرح سے وقار یونس نے بھی یہی کہا کہ شاہین افریدی کا تیسرا ٹیسٹ نہ کھیلنا ان کے لیے ایک مذاق کا ہی باعث ہے, کیونکہ ٹیم کو جب ضرورت ہوتی ہے کھلاڑی کو خود کو اویلیبل کرنا چاہیے. اور اگرچہ وہ T20 ٹیم کے کپتان ہیں لیکن ان کی ذمہ داری ہے کہ ملک کو جب ان کی ضرورت ہو تو وہ ملک کے لیے دستیاب ہو. اسی طرح سے حسن علی کی جو پرفارمنس ہے وہ بھی سوالیہ نشان ہے, لیکن ان کو بار بار ٹیم میں شامل کیا جاتا ہے, مواقع دیے جاتے ہیں, لیکن وہ ڈیلیور نہیں کر پاتے. اور پاکستان کی ٹیم اب آسٹریلیا سے شکست کھا چکی ہے. اب پاکستان کا اگلا پڑاؤ پاکستان کے فیوریٹ فارمیٹ T20 میچز کے لیے نیوزی لینڈ میں ہے, اور وہاں پر 12 جنوری سے سیریز شروع ہو رہی ہے. اور یہ دیکھیں گے پاکستان کی ٹیم نے نومبر تک اب کوئی ون ڈے میچ نہیں کھیلنا ہے, اور اگست کے مہینے تک پاکستان نے کوئی ٹیسٹ سیریز بھی نہیں کھیلنی ہے. تو اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ پاکستان کا زیادہ تر جو فوکس ہے اب وہ T20 کرکٹ کی طرف ہے, اور ون ڈے اور ٹیسٹ کرکٹ کو اگنور کیا جا رہا ہے. بہرحال یہ حالات ہیں جی, ہم نے آپ کو سیریز کا ایک اوور ویو پیش کیا ہے, اور جو حالات ہیں وہ پاکستان کی کرکٹ کے لیے ہمیں تو اچھے نظر نہیں آ رہے. آنے والے دنوں میں اللہ تعالیٰ بہتری کرے. ہوپ فار دا بیسٹ. اگلی ویڈیو تک اللہ حافظ.